جی व्यूअर्स वेलकम ऑन माय चैनल। जैसे कि मैंने आप लोगों से वादा किया था कि डिप्रेशन के बारे में मैं बहुत सी वीडियोस बनाऊंगी और इसके जो है डिफरेंट एस्पेक्ट्स के बारे में हम बात करेंगे। ये भी जो वीडियो है ये उसी सिलसिले की एक कड़ी है। तो इसमें आज बात करते हैं कि माफ़ कर देने का और डिप्रेशन का आपस में क्या लिंक है, यानी अगर वैसे सोचें तो फॉरगिवनेस और डिप्रेशन में क्या लिंक है, तो इस वीडियो में देखते हैं। अच्छा व्यूज़, बीइंग अ मुस्लिम हमें पता है कि जो है हमारे मज़हब में जो है वो माफ़ कर देने को कितनी इम्पोर्टेंस दी गई है और कितना ज़्यादा ये ज़रूरी है मुसलमान के लिए कि वो दूसरों को माफ़ कर दे, उनकी गलतियों को भुला दे और इससे आगे बढ़े। ठीक है, लेकिन प्रैक्टिकली हम देखते हैं कि माफ़ कर देना ज़रा एक काफ़ी मुश्किल अमल होता है और अक्सर लोग जो है दूसरों की गलतियों को माफ़ नहीं कर पाते और दूसरों को दरगुजर करना जो है वो अपनी इज़्ज़त और हद तक का मसला समझ लेते हैं। और इसकी वजह से जो है शायद बहुत से लोग नहीं जानते कि वो खुद ही एक जो है टॉर्चर का शिकार रहते हैं और ख़ुद जो है वो एक अपने आप को जो है मसाइल का अंबार बना लेते हैं। अच्छा, तो अब आप देखें कि बहुत सी बातें हैं जो कि डिफरेंट रिलीजन्स में हैं। अब उन पे रिसर्च हो रही है कि भाई आखिर जो डिफरेंट मज़ाहिब है वो क्यों इस चीज़ पे जो है ज़ोर देते हैं। इनमें से एक चीज़ यही थी कि फॉरगिवनेस। ठीक है, तो अब जो है वो फॉरगिवनेस पे भी रिसर्चेस हुई और जो डिफरेंट रिसर्चर्स थे उन्होंने देखा कि भाई जो है फॉरगिवनेस और कैंसर और डिफरेंट मोलक बीमारियों का बहुत ज़्यादा जो है उसमें गहरा ताल्लुक है। अच्छा, अब मैं असल में चाहती हूँ कि आपको मैं एक होलिस्टिक सी अप्रोच दूँ टुवर्ड्स आपके डिजीज़ के, कि आप जो है वो सिर्फ दवाइयों पे डिपेंड नहीं करें और अपने जो है बीमारियों का हल ना तलाश करें, बल्कि आप एक ओवरऑल अपना एटीट्यूड, अपना लाइफस्टाइल चेंज करें और फिर जो है आप अपनी बीमारियों से लड़ें। तो इससे ये है कि आप जो है अपनी बीमारी को जान पाएंगे और आप उसके जो पीछे जो अवारिज़ और जो अवामिल हैं आप उनको भी जो है ओवरकम कर पाएंगे। अच्छा व्यूअर्स, बहुत सी बीमारियां असल में जो है इंसान के जो है अंदर है नेगेटिव जज्बात की वजह से जो है वो उसमें प्रोड्यूस हो जाती हैं। तो अब अगर आप उन जज्बात को कंट्रोल करो, अपनी नेगेटिविटी को कम करो, तो वो बीमारियां जो हैं खुद ब खुद जो है वो उनकी जड़ जो है वो कमज़ोर होना शुरू हो जाती है और वो बिल्कुल ख़त्म भी हो जाती हैं बाज़ औक़ात। अच्छा, इसमें जो है डिप्रेशन भी एक ऐसी ही बीमारी है। अच्छा, इसमें मैं आपको बताऊंगी कि कुछ अर्सा पहले जो है मतलब अब सिर्फ फॉरगिवनेस की चूँकि बात कर रहे हैं और माफ़ करने पे तो हम इसी को फोकस करते हैं। अच्छा, कुछ अर्सा पहले जो है व्हाट्सएप पे मुझे किसी ने एक ऑडियो भेजी। अच्छा, उसमें जो थी वो एक डॉक्टर साहिबा थी। आई होप कि आप लोगों ने भी शायद ये सुनी हो। वो एक डॉक्टर साहिबा थी, उन्होंने अपनी डिप्रेशन की स्टोरी और उसमें निकलने के जो है उन्होंने मतलब वो कैसे निकली उन्होंने वो थोड़ा सा उसको बयान किया था। उन्होंने कहा कि जब मेरा बेबी बॉर्न हुआ तो मैं जो है डिप्रेशन में चली गई। अब नाम मुझे नहीं याद, लेकिन वो कोई डॉक्टर थी, लाहौर की थी। लेकिन उन्होंने बड़ी अच्छी एक वो ऑडियोज़ पे बना के सबको एक बड़ी इंस्पायरिंग सी ऑडियो बना के तो वो मतलब काफ़ी उन्होंने हेल्प किया दूसरे लोगों को। तो उसमें वो बहरहाल अपनी स्टोरी सुना रही थी। वो कह रही थी कि भई मैं जो है जब मेरा बेबी बॉर्न हुआ तो मैं डिप्रेशन में चली गई। ठीक है, और इस हद तक मैं डिप्रेशन में गई कि मेरा दिल चाहता था कि बच्चे को ही मार दूँ, मैं अपने आप को ख़त्म कर दूँ, मैं तो सुसाइडल हो गई, होमिसाइडल हो गई और इंतहा दर्जे की डिप्रेशन में चली गई ना। तो अब आप सोचें कि अब ज़ाहिर है अब आपकी जो जब आप एक रिलेशनशिप में होते हैं तो फिर ज़ाहिर है आपकी शादीशुदा ज़िंदगी मुतासर होना शुरू हो जाती है। आपके जो इर्द गिर्द लोग हैं वो भी आपके इस मतलब जज्बात से, नेगेटिव हालात से जो है मुतासर होना शुरू हो जाते हैं। तो लेकिन अब उन डॉक्टर साहिबा ने एक बड़ी अच्छी सी बात जो है ना बताई। ठीक है, अच्छा, फ़ोकस तो उनका वो था कि भई उन्होंने सूरह रहमान सुनी और मतलब सूरह रहमान सुनती थी वो रोज़ाना और वो उससे जो है वो ठीक हुई। बेशक सूरह रहमान एक इलाज है और बेशक हमारा तो बिलीव है कि कुरान एक जो है वो उसमें शिफा है सारी दुनिया के लिए। अच्छा, तो लेकिन उन्होंने एक बड़ी अच्छी बात की। उन्होंने कहा कि सूरह रहमान सुनने से पहले जो है ना मैं सबको माफ़ करती थी। मतलब मैं जितने भी लोग जिनसे मुझे आज तक मसले थे तो मैंने उन सबको माफ़ किया। ठीक है, और उसके बाद जो है मैं वो सूरह सुनती थी। अच्छा, उन्होंने भी फॉरगिवनेस पे जो है मतलब बहुत ज़ोर दिया था कि मैं सबको माफ़ करती थी और फिर उसके बाद मैं वो सूरह सुनती थी। बेशक वो इलाज तो उनका मतलब शायद बेशक कुरान की आयत सुनने में तो ज़ाहिर है इसमें एक शिफा है, इलाज है, लेकिन इसके अलावा मुझे तो ये लगता है कि उनको जो है वो जैसे उन्होंने फॉरगिवनेस अपनी लाइफ में अपनाई तो मुझे लगता है फॉरगिवनेस की वजह से जो है उनके अंदर जो है वो अल्लाह ने शफ़ाए कामिल जो है वो रख दी।
تو مطلب اب آپ سوچیں کہ اب جب میں نے ریسرچز ڈفرینٹ پڑھی فارگونیس پہ تو میں حیران رہ گئی کہ دیکھیں یعنی کینسر جیسی مہلک بیماری بھی جو ہے وہ کنٹرول میں آ جاتی ہے اب ان مریضوں کی جو کہ مطلب جو ہے وہ جنہوں نے فارگونیس کو اپنایا، انہوں نے اپنے نیگیٹو جذبات کو ریلیز کیا اور انہوں نے جو ہے بالکل ایک پازیٹیوٹی کی طرف جو ہے قدم بڑھایا۔ تو ڈپریشن بھی ایک ایسی ہی بیماری ہے اصل میں کہ جس کا بعض اوقات تعلق صرف انسان کی سوچوں کے ساتھ ہوتا ہے، اس کی جو ہے نیگیٹو فیلنگس کے ساتھ جو ہے نا اس کا تعلق ہوتا ہے، اور اگر آپ ان چیزوں کو کنٹرول کر پائیں تو آپ بالکل ایک مثبت رویے کی طرف آ جائیں گے اور ڈپریشن کو جو ہے آپ اوور کم کر لیں گے۔ تو اب ویوز دیکھیں جو انفارگونیس ہے یا کسی کو جب اب آپ معاف نہیں کرتے، جیسے اب کچھ بھی ہو جاتا ہے، جیسے کوئی ٹیچر آپ کے ساتھ برا سلوک کرتا ہے، کوئی فیل کر دیتا ہے یا کچھ بھی ہوتا ہے، کوئی جیسے خاندان میں کوئی آپ کو برا بھلا کہہ دیتا ہے ون آپ ڈیزرو نہیں کر رہے تھے، تو آپ اس چیز کو رکھ لیتے ہو اپنے دماغ میں، ٹھیک ہے؟ تو اب مطلب وہ چیز جو ہے نا آپ سوچیں کہ وہ آپ کی اپنی زندگی کا یہ وہ ایک روگ بن جاتا ہے، اور وہ آپ کو جیسے نا آپ سوچیں کہ ایک وہ پھوڑے کی طرح آپ کے دماغ میں وہ چیز موجود رہتی ہے، وہ صدمہ اور وہ جو ہے وہ چیز، اور وہ آپ کو اس کا نقصان پہنچتا رہتا ہے، آپ کی باڈی ہارمفل کیمیکلز ریلیز کرتی ہے جو کہ آپ کی صحت کو خراب کرتے رہتے ہیں، اور دن بدن جب آپ کو وہ چیز یاد آتی ہے پھر آپ کی صحت خراب ہونا شروع ہو جاتی ہے، آپ کی مطلب ہر طرح کی بیماریاں آپ اٹریکٹ کرنا شروع ہو جاتے ہو، آپ کی لائف میزریبل ہو جاتی ہے، ٹھیک ہے؟ تو اب اس پہ جو ہے نا ایک مجھے بک بھی ملی فارگونیس، 4 اسٹیپس ٹو فارگونیس میرا خیال ہے اس کا نام ہے، میں نیچے اس کو شیئر کر دوں گی، فری ہے، کوئی بھی پڑھ سکتا ہے۔ تو اس میں بھی وہ ایک اسکاٹش ہی ڈاکٹر ہیں، تو انہوں نے یہ لکھی ہے اور انہوں نے یہی کہا کہ جو جب آپ بھی فارگونیس شروع کرتے ہو، لوگوں کو معاف کرنا شروع کرتے ہو، تو آپ کی زندگی سے جو ہے نا آپ کی رکاوٹیں دور ہونا شروع ہو جاتی ہیں۔ حالانکہ دیکھیں یہ کرسچنس ہیں لیکن یہ لوگ بھی ان چیزوں کو مطلب مان جاتے ہیں اور ان کو بلیو کرتے ہیں۔ تو اس نے یہ لکھا کہ بھئی نا میری زندگی سے رکاوٹیں جو ہے وہ دور ہونا شروع ہو گئیں، اور مطلب آپ کی طرف جو ہے نا اور اچھی چیزیں آنا شروع ہو گئیں، لائک بیٹر اپرچونیٹیز، اور آپ کی طرف جو ہے مطلب جیسے بیٹر آپ پارٹنرز چاہتے ہو، بیٹر پارٹنرز آپ کو ملنا شروع ہو گئے جب آپ نے لوگوں کو معاف کر دیا، ان کی غلطیاں درگزر کرنا شروع کر دیں، ٹھیک ہے؟ تو مطلب دیکھیں کہ پھر یہ فارگونیس کا اور انسان کی ہیلتھ کا بھی کتنا جو ہے لنک ہے، اور اس کی اوور آل جو اس کی ایک زندگی ہے، اس کی سکسیس ہے، اس کے ساتھ بھی اس کا لنک ہے بہت زیادہ۔ تو اچھا اب آپ دیکھیں کہ جب آپ کسی اکثر، بلکہ میں نے یہ دیکھا ہے کہ اکثر جو ڈپریشن کے مریض ہوتے ہیں وہ کافی ریجڈ ہیڈڈ ہوتے ہیں، یعنی وہ ان کی جو بالکل جو ایک دماغ ہوتا ہے وہ بالکل ایک سخت قسم کا مطلب رویہ ان کے اندر ہوتا ہے، اور وہ ان کو وہ کسی کو اکثر معاف نہیں کرنے والے ہوتے، حسد کینہ بغض اور معاف نہ کرنے والے لوگ جو ہیں نا وہ اکثر ڈپریشن میں چلے جاتے ہیں۔ تو یہ مطلب ایک آبزرویشن ہے، ضروری نہیں اس کو مطلب دل پہ لینے کی ضرورت نہیں، ضروری نہیں کہ جو ہر کوئی ڈپریسڈ ہے وہ سوچے کہ یہ شاید ہمیں کہہ رہے ہیں، میں مطلب میجورٹی، سارے نہیں لیکن میجورٹی میں نے دیکھا کہ جو لوگ مطلب یہ نیگیٹو فیلنگز ان میں زیادہ رکھتے ہیں، حسد ہے، کینہ بغض اور دشمنی اور مطلب کسی کو معاف نہیں کرنا، تو بس یہ جذبات اگر آپ میں بہت زیادہ ہیں تو آپ میں ڈپریشن کی ٹینڈنسیز بہت زیادہ بڑھ جائیں گی۔ تو یہ چھوٹی سی ویڈیو آپ لوگوں کے لیے تھی، اور چلیں آج جو ہے وہ ایک فارگونیس کی طرف ہم لوگ جاتے ہیں، اور جو ہمارے اندر جو نیگیٹو جذبات ہیں ہم ان کو ریلیز کرنے کی کوشش کرتے ہیں تاکہ جو ہے ہماری طرف اللہ کی رحمت آئے، شفا آئے۔ تو یہ چھوٹی سی ویڈیو آپ لوگوں کے لیے تھی، تھینک یو سو مچ۔